एक साल बाद आपके 5,000 कितने बनेंगे? क्या अब हर पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी कर सकेगा? इस पोर्टल के जरिए आप सिर्फ 5,000 रुपये से अपनी सरमायाकारी का आगाज़ कर सकते हैं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना के मुताबिक इनफरादी सरमायाकार सिर्फ 5,000 रुपये से भी सरमायाकारी शुरू कर सकते हैं और अदायगी ईजी पैसा, जैज़ कैश या बैंक अकाउंट के जरिए की जा सकती है। पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स PIBs में सरमायाकारी की जा सकती है। ये तवील मुद्दत की सरमायाकारी है। इसके बाद सरकारी सकूक इस्लामी सरमायाकारी के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ये भी दस्तयाब है। सबसे ज़्यादा मुनाफा कहाँ मिल सकता है? इसका कोई एक मुस्तकिल जवाब नहीं, क्योंकि मुनाफा मार्केट रेट और स्टेट बैंक की नीलामियों के मुताबिक बदलता रहता है। सकूक की बात की जाए तो ये इस्लामी सरमायाकारी का मुतबादिल मुनाफा मार्केट के मुताबिक होता है। क्या 5,000 रुपये पर भी मुनाफा मिलेगा? शरह मुनाफा हर नीलामी और सिक्योरिटी के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन एक बात याद रखें, सरमायाकारी में मुनाफा की कोई गारंटी नहीं होती। तो क्या 5,000 लगाकर एक साल में लाखों कमाए जा सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, अगर आप समझते हैं कि सरमायाकारी सिर्फ अमीरों का खेल है तो शायद आज आपकी सोच बदल जाए। हुकूमत ने एक ऐसा पोर्टल लॉन्च कर दिया है जहां सिर्फ 5,000 रुपये, जी हाँ, सिर्फ 5,000 रुपये से भी सरमायाकारी शुरू की जा सकती है। लेकिन सवाल ये है, मुनाफा कितना होगा और रिस्क कितना है? एक साल बाद आपके 5,000 कितने बनेंगे और क्या ये वाकई फ़ायदे का सौदा है? ये स्कीम है या महफूज सरमायाकारी? क्या आपका पैसा महफूज रहेगा? क्या अब हर पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी कर सकेगा? और क्या हर गरीब और मतवसत तबके के अफराद के पास अब घर, गाड़ी, बंगला, बल्कि बड़ी गाड़ी होगी या नहीं? ये इंतहाई सुनहरा मौका है या नहीं? जनाब वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने इन्वेस्टमेंट पाक पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया है, जिसका मकसद आम शहरियों, ख़ास तौर पर नौजवानों को सरमायाकारी की तरफ लाना है। इस पोर्टल के ज़रिए आप सिर्फ 5,000 रुपये से अपनी सरमायाकारी का आगाज़ कर सकते हैं। हुकूमत का कहना है कि इससे बचत का रुझान बढ़ेगा, सरमायाकारी आसान होगी और माशियत को भी फ़ायदा पहुँचेगा। अकाउंट बनाने का तरीका क्या है? सरमायाकारी करने का तरीका क्या है? और किन किन तरीक़ों से सरमायाकारी की जा सकती है? सबसे ज़्यादा मुनाफा पोर्टल में कहाँ मिल सकता है? वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। अगर आप पहली बार सरमायाकारी करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट पाक का मकसद यही है कि आम शहरी भी बराह रास्त हुकूमत पाकिस्तान की सिक्योरिटीज़ में सरमायाकारी कर सकें, क्योंकि इससे पहले सरमायाकारी तो की जाती थी लेकिन बहुत ज़्यादा फेक कंपनियां मौजूद थी जो कि गरीबों के सरमाया को लूट लेती थी। आप सरमायाकारी करते थे और बाद में कंपनियां भाग जाती थी। लेकिन अब सरकारी सतह के ऊपर पहली बार ये पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसमें आप महफूज सरमायाकारी कर सकते हैं, क्योंकि पहले सरकारी सिक्योरिटीज़ में सरमायाकारी निस्बतन पेचीदा समझी जाती थी। लेकिन अब दावा है कि सिर्फ चंद मिनट में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद आप 5,000 रुपये से भी आगाज़ कर सकते हैं। आइए जानते हैं पोर्टल पर अकाउंट बनाने का तरीकाकार क्या है और चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आपको सिखाते हैं। अच्छा जी, ये अब हम ब्राउज़र पे आ गए अपने। यहाँ पे आपने गूगल पे जाके लिखना है इन्वेस्टमेंट पाक पोर्टल। तो आपके सामने ये देखें, जैसे ही आपने लिखा है तो इस तरह की ये आपके सामने चीज़ें खुल जाएंगी। इन्वेस्टमेंट पाक, ये वीडियो ट्यूटोरियल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपने इसको क्लिक करना है और एक नई विंडो में ओपन कर लें इसको, वीडियो ट्यूटोरियल को। अब यहाँ पे कह रहा है टू मैनी रिक्वेस्ट, ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा लोग इसके ऊपर इस वक्त सर्च कर रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, कर रहे हैं, तो इसलिए इस तरह का आता है। लेकिन आप इसको एक दो दफ़ा क्लिक करेंगे तो आपके पास मेन्यूज़ में ये वीडियोस खुल जाएंगी। ये मैं कर रहा हूँ, खुल जाएंगी अभी, ये देखें खुल गई। अब इसके ऊपर इन्होंने सारी हर चीज़ की वीडियो दी हुई है कि किस तरह आपने लॉगिन होना है। यहाँ पे देखें हाउ टू रजिस्टर। इन दिस वीडियो यू विल लर्न हाउ टू रजिस्टर एंड आल्सो अबाउट अदर रिक्वायरमेंट्स फॉर रजिस्ट्रेशन एज इन्वेस्टर ऑन। तो ये वीडियो आपने खोल लेनी है। इस वीडियो को खोल के आपने मुकम्मल देख लेना है। ये सारा तरीकाकार जो है अपना वीडियोस का सारा देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपने लॉगिन कैसे करना है, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, सारा करना है। अच्छा, इसके अलावा भी यहाँ पर और भी दूसरी जो है वीडियोस मौजूद हैं। ये सारा एक एक चीज़ आपको गाइड करेगा, लिहाजा ये वीडियो देखें और उसके बाद आपने आ जाना है इसके ऊपर होम पेज के ऊपर। जैसे ही वापस आएंगे होम पेज पे, ये अब आप होम पेज पे वापस आ गए, तो यहाँ पे जाके आपने वीडियो देखनी है और वीडियो देखने के बाद आपने इसको रजिस्टर कर लेना है।
رجسٹر کرنے کے بعد آپ نے سارے کالم فل کرنے ہیں، ایک طرف ویڈیو کھول کے رکھیں اور دوسری طرف یہ فل کرتے جائیں، آپ کو آٹومیٹک گائیڈ کرے گا. ساری انفارمیشن اس کے اندر آپ نے اپنی پٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کو ایک نا آئے گا کوڈ، آپ کے اس کے اوپر OPT کوڈ آئے گا آپ کے موبائل پر، وہ یہ ویریفائی کرے گا. ویریفائی کرنے کے بعد آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا. اکاؤنٹ اوپن ہوگا تو پھر اس کے بعد آپ نے ان ساری اس کو انویسٹمنٹ کے آگے بڑھنا ہے، دیکھنا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اس پہ انویسٹمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا آپ کو گائیڈ کرنا تھا. اب چلتے ہیں باقی چیزوں کی طرف اور آپ کو بتاتے ہیں کہ باقی آپ نے کیسے کرنا ہے. جی دوستو، آپ نے اکاؤنٹ بنانے کا طریقہ تو سمجھ لیا. اب آئیے جانتے ہیں کہ سرمایہ کاری کی کیسے جاتی ہے. وفاقی وزیر خزانہ کے مطابق انفرادی سرمایہ کار صرف 5,000 روپے سے بھی سرمایہ کاری شروع کر سکتے ہیں اور ادائیگی ایزی پیسہ، جیز کیش یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعے کی جا سکتی ہے. اکاؤنٹ فعال ہونے کے بعد آپ مختلف سرکاری سیکیورٹیز میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، مثلا ٹریجری بلز جس کو ٹی بل بھی کہا جاتا ہے، جس کی مختصر مدت مثلا 3 سے 6 یا 12 ماہ تک ہو سکتی ہے. پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز PIBs میں سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے. یہ طویل مدت کی سرمایہ کاری ہے. اس کے بعد سرکاری سکوک اسلامی سرمایہ کاری کے خواہشمند افراد کے لیے یہ بھی دستیاب ہے. پورٹل پر آپ نئی نیلامیوں، پرائمری آکشن میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں. پہلے سے موجود سیکیورٹیز خرید یا فروخت بھی کر سکتے ہیں. سب سے زیادہ منافع کہاں مل سکتا ہے؟ اس کا کوئی ایک مستقل جواب نہیں، کیونکہ منافع مارکیٹ ریٹ اور اسٹیٹ بینک کی نیلامیوں کے مطابق بدلتا رہتا ہے. عمومی طور پر ٹی بلز کم مدت، نسبتاً کم رسک منافع بھی موجودہ شرح سود کے مطابق. PIBs زیادہ مدت، بعض اوقات ٹی بل سے بہتر منافع دے سکتے ہیں، لیکن شرح سود میں تبدیلی سے قیمت متاثر بھی ہو سکتی ہے. سکوک کی بات کی جائے تو یہ اسلامی سرمایہ کاری کا متبادل منافع مارکیٹ کے مطابق ہوتا ہے. اب سوال یہ ہے، کیا 5,000 روپے پر بھی منافع ملے گا؟ جی ہاں، اگر متعلقہ سیکیورٹیز کی کم از کم سرمایہ کاری کی شرط پوری ہو تو آپ 5,000 روپے سے بھی آغاز کر سکتے ہیں. تاہم منافع فکس نہیں ہوتا. شرح منافع ہر نیلامی اور سیکورٹی کے لحاظ سے مختلف ہو سکتی ہے. جتنی زیادہ رقم اور جتنی زیادہ مدت، اتنا ہی مجموعی منافع زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن شرح منافع کا انحصار مارکیٹ پر ہوگا. لیکن ایک بات یاد رکھیں، سرمایہ کاری میں منافع کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. مارکیٹ اوپر بھی جاتی ہے اور نیچے بھی آتی ہے، اس لیے فیصلہ ہمیشہ معلومات حاصل کرنے کے بعد کریں. تو کیا 5,000 لگا کر ایک سال میں لاکھوں کمائے جا سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے نہیں. لیکن اگر آپ کے پاس 5,000 روپے سے زیادہ رقم موجود ہے، 5,000 تو کم سے کم انویسٹمنٹ ہے نا. اگر آپ کے پاس زیادہ رقم ہے تو زیادہ رقم انویسٹ کریں، پھر آپ کا سرمایہ بھی بڑھے گا اور آپ کو منافع بھی زیادہ ملے گا اور آپ جلدی امیر بھی ہو سکتے ہیں. اگر مزید بات کی جائے تو یہ کوئی ڈبل پیسہ اسکیم نہیں، بلکہ حکومت کی نسبتاً محفوظ سرمایہ کاری ہے جہاں منافع محدود مگر رسک بہت کم ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو آپ زیادہ رقم لگا کر زیادہ منافع بھی کما سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس صرف 5,000 روپے ہوں تو کیا آپ انہیں خرچ کریں گے یا انویسٹمنٹ پارک میں لگا کر بچت اور سرمایہ کاری کا آغاز کریں گے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. حمید نقیبی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.